एम्पेडिकुलीज 490 BC में पैदा हुए और 430 BC में इनकी वफात हुई। इनका ताल्लुक सिसिली से था, यानी मौजूदा जो इटली में है, और इनकी जो फिलासफिकल राइटिंग्स हैं और इनके जो फिलासफिकल कंसेप्ट्स हैं वो बड़ी हद तक इन्फ्लुएंस थे अपने उस्ताद पार्मेनिडीज से और पाइथागोरियंस के नज़रियात से। जैसा कि हम पहले देख चुके हैं कि फिलासफर्स यानी इनसे पहले जो फिलासफर्स थे वो एक ऐसा मैटर या एक ऐसा एलिमेंट ढूंढ रहे थे जिससे सारी चीज़ें बनी हों। मसलन थैलस का ख्याल था कि सारी चीज़ें पानी से बनी हैं। अनैक्सिमेनीज ये कहते थे कि हवा सब को बनाने वाली है। इसी तरह जो हेराक्लाइटस थे उन्होंने आग के बारे में कहा था कि ये बुनियाद है, जबकि ज़िनोफनीज जो थे उनका ये नुक्ता नज़र था कि मिट्टी से ही सारी चीज़ें वजूद में आई हैं। एम्पेडिकुलीज ने इन सारे यानी इन चारों एलिमेंट्स को इकट्ठा कर दिया और अपनी जो इन्होंने फिलासफी बनाई वो ये थी कि ये चार एलिमेंट्स जो हैं यानी हवा, मिट्टी, आग और पानी, ये चारों के चारों फर्स्ट प्रिंसिपल हैं। इन चारों से ही इस कायनात की सारी चीज़ें वजूद में आई हैं और इवन जो खुदा हैं यानी जो गॉड्स हैं वो भी इन्हीं एलिमेंट से बने हैं। कायनात की क्रिएशन के हवाले से एम्पेडिकुलीज के ये ख्यालात हैं कि इन चारों एलिमेंट्स के अलावा दो पावर्स भी हैं जो इस कायनात में शुरू से मौजूद हैं। एक उनमें से पावर ऑफ लव है और दूसरी उनमें से पावर ऑफ स्ट्राइफ है, यानी अट्रैक्शन की कुव्वत और रिपल्शन की कुव्वत साथ साथ इस कायनात में मौजूद रही है। ये कहते हैं कि कॉस्मिक साइकिल के आगाज में जब ये सारा मादा जो कायनात जिससे बनी है ये सारा मादा इकट्ठा था और लव की जो पावर है वो बहुत ज्यादा हावी थी जिसने इन सारी चीजों को जकड़ रखा था। उसके बाद ये हुआ कि जो रिपल्शन की कुव्वत है उसने आहिस्ता आहिस्ता पेनिट्रेट करना स्टार्ट किया और उसकी फिर जो रिपल्शन है वो इतनी ज्यादा हो गई कि ये जो सारा एक मादा था ये सारा जुदा हो गया और मुंतशिर हो के फिर इससे सियारे बने, सितारे बने और मुख्तलिफ गैलेक्सीज बन गई। जितनी भी कंपाउंड चीजें हैं यानी जिनमें ये चारों एलिमेंट्स हवा, आग और मिट्टी और आग ये पाए जाते हैं, ये सब कंपाउंड चीजें इस स्ट्राइव और लव की जो कुव्वत की आपस में जंग चल रही है इन्हीं के नतीजे में वजूद में आ रहे हैं। इसी तरह फिर जब ये टाइम आगे गुजरेगा और कॉस्मिक साइकिल जो है वो आगे चलेगा तो आहिस्ता आहिस्ता दोबारा से फिर वो जो लव की कुव्वत है वो हावी होती जाएगी और जितने भी चीज़ें इस दुनिया में मुख्तलिफ ऑब्जेक्ट्स मौजूद हैं ये सारे फिर इकट्ठे होते होते दोबारा से वही एक शक्ल इख्तियार कर लेंगे। इनकी इस फिलासफी में आपको नजर आएगा कि मॉडर्न साइंस जो बिग बैंग के बारे में कहती है इनकी ये फिलासफी उस बिग बैंग से काफी हद तक करीब है। एम्पेडिकुलीज के कुछ और नजरियात भी बड़े हैरान कुन हैं। मसलन ये आज से 2500-2600 साल पहले इस नतीजे पे पहुंच चुके थे कि जो चांद की रोशनी है ये उसकी अपनी रोशनी नहीं है बल्कि ये सूरज से रिफ्लेक्ट होती हुई लाइट की वजह से हमें शाइन करता हुआ नजर आता है। काफी हैरान कुन है ये सूरज गिरन जिसे पहले लोग देवताओं की वजह से समझते थे या कुछ का ये ख्याल था कि इसमें सुराख हैं या जो है ये एक बाउल है जो कि जिसका पेंदा सामने हो तो सूरज गिरन लग जाता है। मगर इंटरेस्टिंगली ये और पार्मेनिडीज यानी इनके उस्ताद इस बात पे मुत्तफिक हो चुके थे कि सूरज गिरन उस वक्त लगता है जब चांद जमीन और सूरज के दरमियान आ जाता है और हम जानते हैं कि ये बात जो है साइंटिफिकली 100% प्रूव हो चुकी है। जानदारों की क्रिएशन के बारे में एम्पेडिकुलीज के ख्यालात एक प्रोटो एवोल्यूशनरी फिलासफर के हैं।
مثلاً وہ یہ لکھتے ہیں کہ بائی چانس میٹر جو ہے یہ کمبائن ہوا اور اس سے آرگنز بن گئے، یعنی ہاتھ بن گئے، آنکھیں بن گئی، مگر ابھی یہ علیحدہ شکل میں تھے، یعنی کہیں پہ آپ کو ہاتھ جاتا ہوا نظر آ رہا ہے، کہیں پہ آنکھیں پڑی ہیں، کہیں پہ سر پڑا ہے، کہیں پہ پاؤں پڑے ہیں، اور لمبے عرصے تک یہ چیزیں ایسے ہی پڑی رہیں۔ پھر اس کے بعد بائی چانس یہ آرگنز جو ہیں یہ اکٹھے ہوئے اور یہ آرگنیزمز کی شکل اختیار کر گئے، مثلا یہ کمبائن ہوئے اور بہت سے جاندار وجود میں آ گئے۔ لیکن اس میں ایک یہ چیز تھی کہ وہ جاندار جو ہیں یہ موجودہ جانداروں سے بڑے ڈیفرنٹ تھے۔ مثلا کسی کا سر انسانوں جیسا ہے تو دھڑ اس کا گھوڑے جیسا ہوگا یا شیر جیسا ہوگا، کسی کے 8 ہاتھ ہیں اور 1 پاؤں ہے، کسی کی 10 آنکھیں ہیں اور کسی کی جناب 30 اس کے کان ہیں۔ تو یعنی ڈیفرنٹ جو ہیں آرگنز یہ کمبائن ہوئے اور عجیب عجیب قسم کے جاندار بن گئے۔ پھر کہتے ہیں کہ جو دنیا میں جو میکانزم چلا وہ تھا سروائیول آف دی فٹسٹ کا۔ ان سب جانداروں میں سے جو فٹ تھے وہ تو سروائیو کر گئے اور آج بھی آپ کو نظر آ رہے ہیں، اور جو فٹ نہیں تھے وہ سروائیو نہیں کر سکے اور دنیا سے بالکل معدوم ہو گئے۔ ایمپیڈیکولیس کے خیالات نے میڈیسن کی فیلڈ میں بھی لوگوں کو بہت زیادہ متاثر کیا۔ انفیکٹ آج بھی ان کے نظریات کو بڑی تعداد میں لوگ جو ہے وہ سچا جانتے ہیں۔ مثلا ان کا یہ نظریہ کہ جتنے بھی آبجیکٹس ہیں وہ ہوا، مٹی، پانی اور آگ سے مل کر بنے ہیں، تو یہ چیز جب میڈیسن کی فیلڈ میں آئی تو اس وقت کے ڈاکٹرز نے اور جو میڈیسن کی فیلڈ سے ریلیٹڈ لوگ تھے انہوں نے اس سے یہ لیا کہ سب چیزوں کی ہی ایک تاثیر ہوتی ہے۔ مثلا ہم جو ہے کوئی چیز کھائیں گے تو اس کی تاثیر گرم ہو گئی ہے، یہ چیز کھاتے ہیں تو یہ پانی جیسی ہے، یہ چیز کھائیں گے تو خشکی ہو جائے گی۔ تو اب بھی لوگ ان چیزوں کو یہی سمجھتے ہیں اور یہ بات 2500 سال سے چلی آ رہی ہے۔ ہپوکریٹس نے جب ان کے خیالات کو اپنی میڈیسن میں استعمال کیا تو انہوں نے پھر یہ نتیجہ نکالا کہ انسان کے اندر 4 قسم کے فلوئڈز پائے جاتے ہیں۔ ایک بلڈ ہے جس کا بنیادی ایلیمنٹ ایئر ہے، دوسرا یلو واٹر ہے یا یلو بائل ہے جو کہ فائر سے بنی ہے، تیسری بلیک بائل ہے جو کہ ارتھ سے بنی ہے، اور چوتھا فلیم ہے جس کا بنیادی میٹیریل واٹر ہے۔ وہ مزید پھر یہ کہتے تھے کہ ان چاروں کے ملاپ سے ہی انسان کی شخصیت ڈیولپ ہوتی ہے۔ مثلا اگر کسی شخص میں بلڈ زیادہ ہے تو وہ خوش و خرم اور بڑا جوشیلا ہوگا، اگر کسی میں یلو بائل کا پروپورشن زیادہ ہوگا تو وہ آگ کی طرح غصے میں ہوگا ہر وقت، اگر کسی میں بلیک بائل زیادہ ہو گئی ہے تو ہر وقت وہ اداس رہے گا اور پریشان رہے گا، اور اگر کسی شخص میں فلیم زیادہ ہے تو وہ ہر وقت سست رہے گا اور جو ہے وہ سویا رہے گا۔ تو یوں پرسنالٹی کے بارے میں جو ہپوکریٹس کی تھیوری ہے اس کی بنیاد بھی ایمپیڈیکولیس کی تھیوری سے جا کے ملتی ہے۔ فلاسفی کا یہ سفر جو تھیلس سے ہم نے سٹارٹ کیا اور آج ہم ایمپیڈیکولیس کو ہم ڈسکس کر رہے ہیں، تو اس میں آپ نے دیکھا کہ فلاسفرز جو تھے وہ اپنی آزادانہ سوچ سے کرٹیسزم بھی کر رہے تھے اور نئی چیزیں اسپیکولیٹ بھی کر رہے تھے۔ پھر اس کے بعد ہم ڈسکس کریں گے کہ نیچرل فلاسفرز میں ایٹمسٹ فلاسفرز کون سے تھے اور ان کی فلاسفی کیا تھی۔